क्या खान, 18 साल में तूने कभी प्रसाद नहीं खाया और आज भगवान ही बदल दिया। अस्सलाम वालेकुम। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा है कि ईमानदारी और बेईमानी सिर्फ एक चीज़ की गारंटी के साथ आती हैं कि ये कभी भी तब्दील हो सकती हैं। ये मैं उस फैसले की बात कर रहा हूँ जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन की नाअहली ख़त्म करते हुए उन्हें इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दे दी थी। आज के व्लॉग में हम उस खिलाड़ी का जिक्र करेंगे जिसने पूरे कैरियर में खूब जलालत समेटी और कैरियर छोड़ने ख़त्म करने के बाद भी अब वो अपनी उसी रविश पर कायम है और हमेशा उसके ऊपर तनकीद क्यों की गई कि उसने पुअर शॉट सिलेक्शन की, गलत टाइम पर गलत शॉट खेलते हुए आउट हो गया और हमेशा उस वक्त टीम को छोड़कर गया जिस वक्त के उसके क्रीज पर मौजूद रहने की सबसे ज़्यादा टीम को ज़रूरत होती थी। तो अब ऐसा शख्स एक स्टेटमेंट दे देता है, ये स्टेटमेंट आप उसकी देख सकते हैं। इस स्टेटमेंट में कोई ऐसी नई बात नहीं है, ये वही स्टेटमेंट है जो कि इमरान खान भी दे चुका है और पीटीआई की तमाम टीम दे चुकी है। सिर्फ दो अल्फाज अगर इसमें से निकाल दिए जाएं जिनकी बुनियाद पर उसने खुद ही ये डिटरमिन कर लिया है कि कौन लोग मुलव्विस थे और कौन लोग मुलव्विस नहीं थे, तो इसका मतलब है कि अदालतों का रोल तो आप ख़त्म कर दें। ये बात तो पीटीआई और इमरान खान खुद कहते हैं कि पहले डिटरमिन कर लें कि कौन मुलव्विस था और उसके बाद उसे कड़ी से कड़ी सजा दे दें। अब ये स्टेटमेंट आने की देर थी कि पीटीआई की तरफ से तो इसकी ट्रोलिंग शुरू हुई। किसको लाइक करते हो? इमरान खान। और क्रिकेट में शाहिद अफरीदी को लाइक करते थे, अफसर ने खान पे बात करी, उस पर भी ना लाइक। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ने भी इसके इस बयान के ऊपर शदीद रद्द अमल दिया है। असल में केस लगा हुआ था सुप्रीम कोर्ट में हमजा कैंप के ऊपर हमले का, उसमें 5 लोगों ने अपनी जमानतें दायर की थी। 315 दिन के बाद तकरीबन वो जेल में गुजारने के बाद अब उनकी जमानतें सुप्रीम कोर्ट तक पहुंची थी, जहां 3 रुकनी बेंच बनाया गया। मंदोखेल साहब उसको हेड कर रहे थे और उनके नीचे बेंच में रिजवी साहब और हलाली साहिबा शामिल थी। तो उन्होंने इस केस को इस तरह से डिटरमिन किया कि सबसे पहले उन्होंने प्रोसिक्यूशन से जब सवाल किया कि आपके पास कोई प्रूफ है इस चीज़ का कि ये लोग मुलव्विस थे, तो प्रोसिक्यूशन की तरफ से जवाब आया आईओ की तरफ से कि जी हमारे एक लाहौर में बैठे हुए हेड कांस्टेबल हैं स्पेशल ब्रांच के, उनकी रिपोर्ट थी कि इमरान खान के ईमा पर इन लोगों ने ये सारी तोड़ फोड़ की। उस पर अदालत ने रिमार्क्स दिए कि अब एक हेड कांस्टेबल की स्टेटमेंट की बुनियाद पर हम साबिक वजीर आज़म को गद्दार या मुल्क दुश्मन या टेररिस्ट डिक्लेयर कर दें। आपको पता भी है कि टेररिज्म क्या होता है। इस पर अदालत ने उनकी खामोशी प्रोसिक्यूशन की देखते हुए उन्हें ये याद दहानी कराई कि एपीएस में जो हुआ था वो टेररिज्म था, या जो कोयटा में वाक़या हुआ था उसको दहशतगर्दी कहा जाता है। ये किसी सियासी जमात के पॉलिटिकल वर्कर अगर अपनी पार्टी का झंडा लेकर किसी प्रोटेस्ट के लिए किसी बिल्डिंग के सामने चले भी जाते हैं, खड़े भी हो जाते हैं, तो इसको आप दहशतगर्दी कैसे कह सकते हैं। इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा क्लास प्रोसिक्यूशन की लेने के बाद उनकी ज़मानत दे दी गई और ये ज़मानत तकरीबन उसी दिन ये वाक़या हुआ जिस दिन के अफरीदी साहब ने ये स्टेटमेंट दी थी। और उसके बाद उनके ऊपर इतनी तनकीद की गई कि तनकीद को थोड़ा सा काउंटर करने के लिए फिर उन्हें ये अपनी अगेन एक वीडियो जारी करनी पड़ी जिसमें उन्होंने इसको डिनाई नहीं किया। हाँ, उन्होंने अपना हीरो चेंज कर लिया है, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने अपनी स्टेटमेंट को डिसऑन नहीं किया। आप लोगों से अपनी दिल की बात करना चाहता हूँ। कुछ दिनों से सोशल मीडिया पे नेगेटिव क्रिटिसिज्म मुझ पे किया जा रहा है। इमरान भाई हमेशा से मेरे लिए आइडियल रहे हैं और मैं आज भी इन्हीं की वजह से इनसे इंस्पायर होकर मैं क्रिकेट शुरू की मैंने। अगर वो नहीं होते तो मेरा नहीं ख्याल कि मैं क्रिकेट में जो अल्लाह ने मुझे जो मकाम दिया वो नहीं हासिल होता मुझे। ये वो शख्स है जो हमेशा इस वजह से तनकीद जिस पर की जाती रही कि हमेशा इसकी शॉट सिलेक्शन की वजह से, जिस आदमी को 18 साल में ये पता नहीं लगा कि किस वक्त में कौन सी शॉट खेलनी है, तो उससे आप अब क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब भी वो इसी किस्म के शॉट्स खेलेगा और उसी तरह की इज्जत कमाएगा जिस तरह की उसने दौरान क्रिकेट कमाई। जो इंस्टीट्यूट्स हैं उनको डिसीजन लेने दें। इंस्टीट्यूट के हाथ में एनआरओ होनी चाहिए, वजीर आजम के हाथ में एनआरओ नहीं होती, तो इंस्टीट्यूट के हाथ में एनआरओ होती है। बहुत सारे मैचेस में उसने कौम को मायूस किया, तो अब वो कौम को मायूस क्यों नहीं करेगा। कि उस वक्त की स्टेटमेंट है जिस वक्त इमरान खान साहब फरमाया करते थे कि जी मैं किसी को एनआरओ नहीं दूंगा और कोई मुझसे एनआरओ ना मांगे, तो उस वक्त जनाब का ये ख्याल होता था कि एनआरओ वज़ीर आज़म के हाथ में नहीं है,
اور نہ ہی وزیر اعظم کا اس ڈیسیجن میکنگ پروسیس کے ساتھ کوئی لینا دینا ہونا چاہیے. وزیر اعظم صاحب کو چپ کر کے اپنے دفتر میں بیٹھنا چاہیے کٹ پتلی بن کر, اور اداروں کے ہاتھ میں NRO ہونا چاہیے. ان کی مرضی ہے جس کو بھی وہ کلین چٹ دیں, جس کا بھی سافٹ ویئر اپڈیٹ کریں. یہ شخص کے خیالات تھے اس وقت اس دور میں, اور اب ان کے خیالات جو ہیں اس کا تذکرہ ہم پہلے کر چکے ہیں. اب ہم آتے ہیں سائفر کیس کی طرف. تو سائفر کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کی ہیئرنگز 2 ہو چکی ہیں. فرسٹ ہیئرنگ پہ نوٹس ہوئے تھے, سیکنڈ ہیئرنگ کا احوال میں آپ کو بتا دیتا ہوں. وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ کے سامنے تھے. 2 ہیئرنگ ہو چکی ہیں. فرسٹ ہیئرنگ پر زیادہ تر پروسیکیوشن اس چیز پہ بیس کر رہی تھی, ان کا مین گراؤنڈ یہ تھا کہ اس میں آپ اپیل میں نہیں جا سکتے, اس میں ریٹ پٹیشن دائر ہوگی. اب بہت سارے میڈیا کے لوگ اس وقت یہ رپورٹ کر رہے تھے کہ جی پروسیکیوشن چاہتی ہے کہ عمران خان کی سزا برقرار رہے اور اسے رائٹ آف اپیل نہ ملے, جبکہ ایسا نہیں ہوتا. اگر کسی قانون میں رائٹ آف اپیل موجود نہیں ہے تو وہاں ریٹ پٹیشن کی جاتی ہے, اور پروسیکیوشن کا بھی زیادہ یہی فوکس لگ رہا تھا کہ تو شاید وہ یہ چاہ رہے تھے کہ صرف عامر فاروق صاحب اکیلے اس کو ریٹ پٹیشن میں اس کی سماعت کریں اور یہ 2 رکنی بینچ اس کی سماعت نہ کرے. اور بہرحال اس کو ڈینائی کر دیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف. جب نیکسٹ ہیئرنگ کے اوپر پروسیکیوشن سامنے آئی تو زیادہ پھر بات ہوئی پروسیکیوشن کی انلیگیلٹیز جو ڈیورنگ پروسیڈنگ ٹرائل کورٹ میں انہوں نے کمٹ کی, اور جو ٹرائل کورٹ میں انلیگیلٹیز ہوئی ان کے اوپر فوکس رہا. سلمان صفدر صاحب نے بہت اچھی طرح سے کیس پریزنٹ کیا اور کورٹ کو بتایا کہ ہم سے رائٹ آف ڈیفینس ہی لے لیا گیا, ہمیں کراس ایگزامینیشن کا رائٹ نہیں دیا گیا. اس کی بجائے سرکاری وکلا نامزد کر دیے گئے اور سرکاری اسٹیٹ کاؤنسلز نے کراس ایگزامینیشن کیا آن دی بہاف آف ایکیوزڈ. اس پر اسلام آباد ہائی کورٹ کا سوال تھا کہ کیا اس میں کنسنٹ لیا گیا تھا شاہ محمود قریشی اور عمران خان صاحب کا کہ وہ اسٹیٹ کونسل ہائر کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ اسٹیٹ کونسل ہمیشہ اس آدمی کو دیے جاتے ہیں جو کہ وکیل افورڈ نہیں کر سکتا. اس پر انہیں بتایا گیا کورٹ میں کہ ایک صرف اپلیکیشن دی گئی تھی عمران خان کے لائرز کی طرف سے کہ اس کو ڈینٹسٹ کے پاس اپوائنٹمنٹ تھی, اس وجہ سے وہ ایک ایڈجرنمنٹ مانگ رہے تھے جو کہ انہیں نہیں دی گئی, اور نیکسٹ ہیئرنگ پر نوٹس کر دیا گیا جبکہ وکیل وہاں موجود تھے مگر انہیں اندر نہیں جانے دیا گیا. اور اسٹیٹ کونسلز کے تحت ان کا کراس ایگزامینیشن ایک ہی روز میں 22 لوگوں کے قریب, گواہوں کے قریب کراس ایگزامینیشن کر کے کیس کا فیصلہ سنا دیا گیا. تو اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کی نیکسٹ ڈیٹ دے دی ہے اور نیکسٹ ڈیٹ پر طلب کر لی ہے وہ جو وکلا جن کو ہائر کیا گیا تھا عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے, ان کی CVs مانگ لی ہیں, کیونکہ بتایا یہ جا رہا تھا کہ ان کی کوئی پریکٹس بھی 4-5 سال سے زیادہ کی نہیں ہے. ایک شاید 2016 میں ایڈوکیٹ ہائی کورٹ کا لائسنس انہوں نے حاصل کیا اور دوسرے نے 2020 کے قریب ایڈوکیٹ ہائی کورٹ کا لائسنس حاصل کیا تھا. اور ان میں سے ایک تو اسٹیٹ کے بہت سارے مقدمات میں, اور ایون عمران خان کے مقدمے میں بھی عمران خان کے خلاف دوسرے سینئر لائرز جو اسٹیٹ کی طرف سے پیش ہوتے تھے ان کو اسسٹ کرتا رہا ہے. تو ایک ہی وکیل ایک ہی ٹائم میں دونوں طرف سے پیش نہیں ہو سکتا. یہ ساری ڈیٹیلز دینے کے لیے پروسیکیوشن کو دوبارہ سے آرڈر جاری کر دیا ہے, شارٹ آرڈر جاری کیا گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف جانب سے, اور نیکسٹ ہیئرنگ پہ ان کی CVs کے ساتھ یہ تمام ریکارڈ طلب کر لیا گیا ہے کہ وہ وکلا کس کس ہیئرنگ پہ عمران خان کے اگینسٹ دوسرے لائرز کے ساتھ اسسٹ کرنے کے لیے پیش ہوتے رہے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ وی لاگ میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا اللہ حافظ.